रवि नरम सोच भारी आवाज में। जिंदगी की सबसे बड़ी जंग अक्सर वो नहीं होती जो हम दूसरों से लड़ते हैं, बल्कि वो होती है जो हम अपने अंदर अपने ही ख्वाबों और खौफों के दरमियान लड़ते हैं। मेरा नाम अम्बरीन है और आज मैं अपनी इस जंग की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक ऐसी जंग जो मेरे लिए थी, लेकिन जीत मेरे होने वाले साथी ने मेरे हाथ में खवा दी। ये सिर्फ मेरी कहानी नहीं, ये हर इस लड़की की कहानी है जिसने में अपने अंदर के फनकार को जिंदा रखने की कोशिश की हो। मेरा छोटा सा स्टूडियो मेरे लिए एक पूरी दुनिया था। कमरे की सफेद दीवारें रंगों के धब्बों से भरी पड़ी थी। हर दाग मेरे जज्बात की कहानी सुनाता था। एक कोने में मेरा अधूरा क्योंसन खड़ा था, जिस पर मैंने एक परिंदे की तस्वीर बनानी शुरू की थी। परिंदे के परों में तो मैंने हर रंग भर दिया था, लेकिन इसके नीचे एक बड़ी सी जंजीर से जकड़े हुए थे। वो सुबह भी वैसी ही थी जैसे हर सुबह मैं ब्रश हाथ में लिए तस्वीर के सामने बिखरी थी। सोच रही थी कि आज आखिर इस जंजीर को तोड़ दूं। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। मेरा दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। मैं जानता था ये दस्तक मेरे ख्वाबों की दुनिया में आने वाला वो पहला शगुन था जो मुझे हकीकत की तरफ ले जाने आया था। दरवाजा खुला तो अम्मी सामने खड़ी थी। उनके हाथ में एक खूबसूरत सी स्लाइडर ड्रेस लटक रही थी, गुलाबी रंग की, जिस पर चमकती हुई कढ़ाई थी। अम्बरीन बेटा, ये देखो तुम्हारे अब्बा ने लाहौर से खास मंगवाया है। कल की तरकीब के लिए जरा पहन कर तो दिखाओ मेरी बेटी, कैसी लगती है। अम्मी की आवाज में मिठास थी, लेकिन आंखों में वो जबर था जो मैं बरसों से पढ़ना सीख चुकी थी। मैंने ड्रेस को हाथ में लिया। वो बहुत वजनी महसूस हो रहा था। अम्मी, ये तो बहुत चमकीला है। क्या मैं अपनी सादा सी सलवार कमीज पे नहीं पहन सकती? अम्मी की मुस्कुराहट फौरन गायब हो गई। बेटी, ये कोई आम दावत नहीं है, ये तुम्हारी मंगनी की तरकीब है। हामद साहिब का खानदान वो हमारे शहर का मुअज़्ज़ज़ तरीन खानदान है। इनका बेटा फारूक 12वीं मुल्क से पढ़ कर आया है। तुम समझती हो ये तुम्हारी खुशकिस्मती है। उन्होंने कमरे के चारों तरफ नजर दौड़ाई। मेरे रंग, मेरे ब्रश, मेरा अधूरा क्योंस देखा और एक गहरी सांस ली। तुम्हारी ये रंग रलियां अब बस करोगी। अब तुम बड़ी हो चुकी हो, एक अच्छी बीवी बनने के लिए तैयार हो जाओ। ये कहकर वो ड्रेस मेरे हाथ में थमा कर चली गई। दरवाजा बंद हुआ तो मैं वहीं खड़ी हो रही थी, ड्रेस एक हाथ में और दूसरे हाथ में मेरा रंग लगा ब्रश। मेरे सामने मेरा वो परिंदा था, जंजीरों में जकड़ा हुआ। आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने कैनस की तरफ देखा और खुद से पूछा, क्या अच्छी बीवी बनने का मतलब अपने आप को भूल जाना होता है? अगले दिन का वो शामियाना मेरे लिए एक संघीरे पिंजरे से कम ना था। हर तरफ खुशियां बिखरी हुई थी। मेहमानों के चेहरे मुस्कुराते हुए कहकते गूंजने लगे, लेकिन मेरे अंदर एक खालीपन था। मैं इस भरी भरकम गुलाबी ड्रेस में मलबूस एक आराम दरसी में थी। मेहमानों से कारोबार और सियासत पर बातचीत कर रहा था। मैं इसकी बातों में दिलचस्पी नहीं ले पा रही थी। मेरा ज़हन मेरे स्टूडियो पे था, मेरे अधूरे परिंदे के पास। इतने में फरूक का एक दोस्त शाजी करीब आया। इसकी आवाज़ बुलंद और खुद एमदादी से भरपूर थी। अरे फारूक, सुना है तेरे होने वाली बीवी बहुत अट्रैक्टिव है। क्या रंग पोती है, तुम्हारे घर की दीवारें तो गंदी हो जाएंगी। हाँ, इसके इर्द गिर्द खड़े चंद और लोग भी हंस पड़े। मेरा चेहरा फौरन सुर्ख हो गया। शर्म के मारे मेरा सर झुक गया। मैंने फारूक की तरफ देखा। इसने मुझे एक माजरत बड़ी मुस्कुराहट दी, लेकिन कुछ नहीं बोला। इसका खामोश रहना मेरे लिए इस हंसी से भी ज्यादा तकलीफ दे था। मैंने
बहाना बनाया कि मुझे ताज़ा हवा की ज़रूरत है और शामियाने से बाहर बाग की तरफ निकल गई। वहाँ एक पुराने पैनल के दरख्त के नीचे खड़ी मैं सांस ले रही थी कि मेरी नज़र एक छोटे से स्टेयर्ड पर लगी हुई तस्वीर पर पड़ी। ये बाग के फाड़े की एक पेंटिंग थी, बहुत खूबसूरत, बहुत बारीकी से बनाई गई थी। रंगों का इंतखाब हैरत अंगेज था। मैं हैरान होकर इसे देख रही थी कि पीछे से एक नरम आवाज़ आई, ये मेरी छोटी बहन सारा की बनाई हुई है। इसे इसे भी पेनिंग का शौक है। मैं मरी फरूक वही खड़ा था। फारूक ने दरख्त की तरफ देखते हुए कहा, पसंद नहीं? मैं इसे समझाने की कोशिश करता रहूं। मेरी बहन कहती है कि हर तस्वीर एक कहानी होती है, बस इस कहानी को पढ़ने वाला चाहिए। इसका ये जुमला मेरे दिल को छू गया। ये वो पहला मौका था जब मैंने इस शख्स से कोई ऐसी बात सुनी थी जो महज रस्मी नहीं थी। फारूक ने आहिस्ता से कहा, मेरे दोस्त शाजी, इनकी बातों का कोई मतलब नहीं था, माफ़ करना। और ये कहकर वो वापस जमाने की तरफ चला गया। महज शायद ही सही, लेकिन शायद कुछ अरसे में शादी हो गई। मैं अब एक बड़े जदीद और इंतहाई साफ सुथरे घर में रहती थी। हर चीज़ अपनी जगह पर थी, सफ़ेद दीवारें, महंगा फर्नीचर, हर तरफ एक बेजान खूबसूरती। फरूक एक अच्छा शौहर था, नरम रफ्तार, महज हर तरह से मुनासबत। मेरे रंग, मेरे ब्रश, सब कुछ मेरे माँ बाप के घर में ही रह गए थे। यहाँ तो मेरे पास वो कागज तक नहीं था जिस पर मैं कोई खाक बना सकती। एक दिन जब फारूक दफ्तर गया हुआ था, मुझे घर की ऊपर वाली मंजिल पर एक कमरे का ख्याल आया जिसके बारे में कभी किसी ने बात नहीं की थी। मैंने घर की मुलाजमा से पूछा तो इसने जवाब दिया, बीबी, वो साहिब का स्टी रूम है, वो खुद ही इसकी सफाई करते हैं, किसी को अंदर जाने नहीं देते। मुझे तस्जीज हुआ। मैं ऊपर गई। दरवाजे पर एक मामूली सा ताला लगा हुआ था। दीवारें किताबों से भरी हुई थी, लेकिन किताबों के साथ साथ वहाँ पेंटिंग भी थी। जदीद आर्ट लैंडस्केप प्रोडक्ट, बहुत से पेंटिंग एक कोने में कॉनस और रंगों का एक सेट में रखा हुआ था। मैं दम बखुद खड़ी रह गई। मेरा जहन काम करना बंद हो गया। ये सब क्या था? फारूक वो शख्स जो कारोबार की बात करता था, जिसके दोस्त ने मेरे आर्ट का मजाक उड़ाया था, इसके घर में ये खुफिया कमरा क्यों था? अगले कई दिन मैं इस मामले को सुलझाने की कोशिश में गुजार दिए। मैं फारूक के रवैये में तब्दीली महसूस करने लगी। वो कभी कभार किताबों या फ़ान के बारे में कोई गहरी बात कर देता, फिर फ़ौरन मौज़ी बदल देता। एक रात जब फारूक खासा परेशान नज़र आ रहा था, मैंने हिम्मत करके सवाल किया। मैं इसके सामने बैठ गई। फारूक, ऊपर वाला कमरा वो तुम्हारा स्टडी रूम है? फारूक का चेहरा फौरन बदल गया। वो हैरान था, शायद शर्मिंदा भी। वो कुछ देर खामोश रहा, गोया अपने अंदर की किसी जंग को लड़ा रहा हो। तुमने देख लिया? इसने आहिस्ता से पूछा। हाँ, वो क्यों न, ये सब तुम्हारा है? एक लंबी खामोशी छा गई। मेरे दिल में मायूसी की एक लहर दौड़ गई, लेकिन फारूक ने बात जारी रखी। वो मेरी माँ की है। ये जवाब मेरे तमाम तखमीनों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। मुझे मालूम था कि फारूक की माँ का इंतकाल इसके बचपन में ही हो गया था। फारूक की आवाज़ जज्बात से भर गई। मेरी माँ वो एक शानदार मसोरा थी। इनका ख्वाब था कि वो अपनी नुमाइश लगाएं, अपने फ़न को दुनिया के सामने लाएं, मगर मेरे दादा, मेरे अब्बा उन्हें ये सब
فضول لگاتا تھا۔ خاندان کی بیٹیاں یہ سب نہیں کرتے، تمہاری ذمہ داری گھر سنبھالنا ہے۔ انہوں نے ان کے تمام خواب، ان کی تمام تصویریں ایک کمرے میں بند کر دی، اور پھر ماں نے مجھے بھی خود کو اسی کمرے میں بند کر لیا۔ وہ دن بے دن خاموش ہوتی گئی، کچھ کہتے نہیں تھی، بس پینل بناتی رہتی تھی۔ اور ایک دن وہ چلی گئی۔ ڈاکٹر نے دل کا دورہ بتایا، لیکن میں جانتا ہوں وہ ٹوٹے ہوئے خوابوں کا بوجھ اٹھا سکے۔ فاروق کی آواز کانپ رہی تھی۔ میرا دل دہل گیا۔ میں سمجھ گئی یہ صرف ایک کمرہ نہیں تھا، یہ ایک مزار تھا، ایک خاموش کا قبرستان۔ در حقیقت اس کی ماں کے خوابوں کی حفاظت کرنا تھا، اس ڈر سے کہ کہیں اس کے خواب بھی وہیں دفن نہ ہو جائیں۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اور تم نے مجھ سے شادی کی؟ تم جانتے تھے کہ میں بھی؟ فاروق نے آنکھیں کھولی اور بڑا ریاست میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ہاں میں جانتا تھا، مگر جب تمہاری تصویر دیکھی، تمہارے بارے میں سنا، تمہاری آنکھوں میں وہی چمک دیکھی جو میری ماں کی آنکھوں میں ہوا کرتی تھی، میں نے سوچا شاید میں اپنی ماں کی وہ کہانی جو ان کی موت پر ختم ہوئی، اسے کئی زندگی کے ساتھ شروع کر سکتا ہوں۔ مگر میں ڈر گیا کہ کہیں تم پر بھی وہی دباؤ نہ آ جائے، کہیں تم بھی خاموش نہ ہو جاؤ، اس لیے میں نے تمہیں دور رکھا، تمہارے آرٹ کو بھی دور رکھا۔ میں ایک غلطی پر تھا۔ اس رات کے بعد ہماری زندگی بدل گئی، اور میں جانتا ہوں وہ خاموش ہو گئی کہ ان کا خواب کسی اور کے ہاتھوں پورا ہو رہا ہے۔ میرے لیے یہ محض ایک کمرہ نہیں تھا، یہ آزادی کا پروان تھا۔ میں نے دوبارہ پینٹ کرنا شروع کیا، لیکن اب میری تصویروں میں صرف میری اپنی کہانی نہیں تھی، ان میں میری ساس کی کہانی بھی شامل ہو گئی تھی۔ میں اسے آگے پڑھنا چاہتی تھی۔ میں نے ایک تصویر بنانا شروع کیا، خمشدار رنگوں کی واپسی۔ ہر تصویر ایک عورت کی آزادی، جدوجہد اور فتح کی کہانی سناتی تھی۔ ایک دن فاروق گھر آیا اور اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا پوسٹر تھا، دیکھو شہر کی نئی آرٹ گیلری ہے، نئی آوازیں کے نام سے ایک مقابلہ ہے، تمہیں حصہ لینا چاہیے۔ میرے اندر خوف اور امید کی لہریں دوڑ گئی۔ تمہارے ابا وہ کیسے مان جائیں گے؟ فاروق کی آنکھوں میں ایک نئی قسم کا عزم تھا۔ ابا کی ذمہ داری میرے اوپر، تم بس اپنا کام کرو۔ میں نے مقابلے کے لیے اپنی بہترین تصویر منتخب کی، وہی تصویر جس میں میں نے اپنے پرانے اسٹوڈیو میں شروع کیا تھا، وہ پرندہ۔ لیکن اب تصویر مکمل تھی، پرندے کے پنجوں کی زنجیر ٹوٹ چکی تھی اور وہ آسمان کی طرف اڑنا بڑھ رہا تھا۔ اس کی پروازہ کی راہ میں ایک اور پرندہ اس کے ساتھ تھا، ایک چھوٹا سا روشن پرندہ جو اس کی ماں کی روح کی علامت تھا۔ کچھ ہفتوں بعد نتیجہ آیا، میں نے پہلا انعام جیت لیا تھا۔ میری تصویر گیلری کے مرکزی ہال میں لگائی جانی تھی۔ خوشی کے اس لمحے میں فاروق کے والد جناب طارق گھر آئے۔ ان کا چہرہ غصے سے سرخ تھا۔ اخبار میں میری کامیابی اور میری تصویر کی کہانی چھپ چکی تھی۔ یہ کیا بے ہودگی ہے؟ بازار میں نمائش کرنے کے لیے نہیں۔ میں پہلی بار خاموش نہیں رہی، میں سامنے آئی۔ ابو جان، یہ شرم کی بات نہیں، فخر کی بات ہے۔ میں نے آپ کے خاندان کا نام روشن کیا ہے۔ ہمارے خاندان کو تمہاری اس روشنی کی ضرورت نہیں۔ تم نے میری بیٹی کی طرح نہیں، میری بہو کی طرح رہنا تھا۔ یہ اس سن کر فاروق آگے بڑھا، وہ اپنے باپ اور میرے درمیان کھڑا ہو گیا۔ ابا بس کرو۔ فاروق کی آواز میں ایک ایسی مضبوطی تھی جو میں نے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ تم نے ایک مسورہ کو خاموش کر کے اپنی بیٹی بنا لیا تھا، میں اپنی بیوی کو خاموش کر کے اپنی بہو نہیں بنانے دوں گا۔
وہ انبیر ہے، ایک مسورہ، اور میں اس کا سب سے بڑا حامی ہوں۔ خاموشی چھا گئی۔ جناب طارق نے اپنے بیٹے کی آنکھوں میں وہ عزم دیکھا جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان کی آنکھوں میں اچانک ایک تبدیلی آئی۔ شاید اپنی بیوی کی یادیں تازہ ہو گئی تھی، شاید اپنے ہی اقدامات کا دکھ۔ بغیر کچھ کہے وہ مڑے اور چلے گئے۔ نمائش کا دن تھا۔ میری تصویر مرکزی ہال میں روشنوں کے درمیان چمک رہی تھی۔ اس کے نیچے تختی پر لکھا تھا، آزادی کی پرواز تمام ان خوابوں کے لیے جو خاموش نہیں ہوئے۔ فاروق اور میں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے تصویر کے سامنے کھڑے تھے۔ ہماری آنکھوں میں فخر اور خاموشی کے آنسو تھے۔ میں نے فاروق کی طرف دیکھا۔ تم نے نہ صرف میری تصویر کا دوسرا رخ دیکھا، تم نے میری زندگی کا دوسرا رخ لکھ دیا۔ فاروق نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، تم نے لکھا، میں نے بس اسے پڑھنے کی ہمت کی۔ نمائش میں ایک خاص مہمان بھی تھے، فاروق کی چھوٹی بہن سارہ۔ وہ دوڑتی ہوئی آئی، مجھے گلے لگایا۔ بھابی، آپ نے وہ کر دکھایا جو میں نے صرف خواب میں دیکھا تھا۔ اب میری باری ہے۔ میں مسکرا دی۔ میں جانتی تھی کہ میری کہانی صرف میری اپنی کہانی نہیں تھی، یہ ایک جنگاری تھی۔ جواب سارہ اور شاید کئی اور لڑکیوں کے خوابوں کو روشن کرے گی۔ ہماری زندگی کی تصویر پر اکثر دوسروں کے ہاتھوں کے نشان ہوتے ہیں۔ کبھی وہ اسے خوبصورت بنا دیتے ہیں تو کبھی دھندلا، مگر یاد رکھیں، اصلی برش ہمیشہ ہمارے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے، بس اسے تھامنے کی ہمت چاہیے۔ اگر آپ کے خواب ہیں تو انہیں خاموش مت ہونے دیں۔ ایک ایسا شخص ضرور ملے گا جو آپ کی کہانی کو نہ صرف پڑھے بلکہ اس کے گلے باب لکھنے میں ہے کہ سامنے والا اپنی پوری تصویر دیکھا سکے۔ اگر ہماری کہانی اچھی لگی تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔